ऐसा अजाब किन लोगों को देखना पड़ेगा, उसकी वजह आगे कुरान ने बयान की और मैं और आप इसके ऊपर गौर करें। इन्नहुम कानू कब्ल ज़ालिका मुतरफीन। इसकी वजह यह है कि ये दुनिया में बड़े खुशहाल थे, इनकी ठाठ बाट की जिंदगियां थी, ऐशो इशरत में, ये नशे में जो है वो किसी को कुछ समझने का भी मिजाज नहीं रखते थे। इंसान तो इंसान, इन्होंने रब का भी इनकार कर दिया और ऐशो इशरत की जिंदगियां दुनिया में गुजारते थे। ये अजाब इनको आज इसलिए दिया गया। और दूसरा बड़ा जुर्म क्या था? वकानु युसिर्रून अलल हिंसिल अज़ीम। वो बड़े बड़े गुनाह करने पर इसरार किया करते थे, बड़े गुनाहों पर इसरार, उसकी वजह से आज ये जहन्नम का अजाब उनको देखना पड़ रहा है। एक तो मशहूर मारूफ जो इसका मौकफ मुफस्सिरीन ने बयान किया कि हिंसिल अजीम से मुराद शिरक है। रब की जात का इनकार करते, बुतों के आगे जो है वो माथा टेकते थे। इस अजाब की वजह से उनको जहन्नम के अंदर जब वो जुलसती हुई आग के अंदर डाला जाएगा। वकानु यकूलूना, एक तो ऐशो इशरत की जिंदगियां गुजारते थे, हलाल और हराम की तमीज छोड़े बैठे थे, जिंदगी इसी दुनिया को सब कुछ समझे बैठे, रब की जात का इनकार करते। और तीसरा बतौर ठट्ठा और मजाक ये कहते थे, आइदा मितना व कुन्ना तुराबन व इरामन आ इन्ना लमबऊसून, कि जब हम गल सड़ जाएंगे, हड्डियां बन जाएंगे, फिर हमें मट्टी से कोई दोबारा उठा के जिंदा करेगा। वो ठट्ठा करते थे फिक्र आखिरत का, जो इस्लाम ने, कुरान ने फिक्र दी कि आखिरत एक जहां आबाद होने वाला है और तुम्हें अपने किए हुए अमाल का जवाब देना होगा। उसके ऊपर वो ठट्ठा और मजाक करते थे और कहते थे कि हमें दोबारा मट्टी से जिंदा करके उठाया जाएगा और हमें जब वो खड़ा करके हड्डियों को जोड़कर दोबारा से हिसाबो किताब के लिए खड़ा किया जाएगा। अवा आबा उनल अव्वलून, क्या हमें भी और हमारे अबाओ अजदाद को भी, जबकि वो सब कुछ मट्टी हो चुके हैं। तो आगे इस बात पर दलाइल दिए जाते कि हाँ ये दलाइल हैं कि हम तुम्हें दोबारा खड़ा करेंगे, हम तुम्हें दोबारा जिंदा करेंगे और तुम्हें हिसाब देना होगा। जबकि सूरह यासीन के अंदर लहजा कुरान का यही है। जब नजर बिन हारिस नामी शख्स किसी पुराने कब्रिस्तान से हड्डी उठाकर लाया और मेरे हुजूर इस्लाम के सामने यूं हाथ से तोड़ता है और वो रेजा रेजा होकर नीचे गिरती है, तो वो हुजूर के सामने कहता है, इन बोसीदा हड्डियों को कौन है जो दोबारा जिंदा करेगा? इनको भी दोबारा जिंदा किया जा सकता है। जब इस ठठे के साथ उसने हुजूर इस्लाम के सामने बतौर दलील हड्डी को तोड़कर दिखाया, तो सूरह यासीन में उसके इस सवाल पर, इस एतराज पर उसका जवाब दिया गया और जोरदार अंदाज में जवाब दिया। कहा, महबूब, ये जो बोसीदा हड्डी लाकर तेरे सामने टुकड़े टुकड़े करके रेजा रेजा करके पूछता है कि इनको कौन जिंदा करेगा, तो महबूब इनको कह दे, युहयी अल्लज़ी अनशअहा अव्वला मर्रा, महबूब इनको वही जिंदा करेगा जिसने इनको पहली मर्तबा पैदा किया है। तो यहां भी वही एतराज है कि इनको कैसे जिंदा किया जाए जब हम मट्टी में गल सड़ जाएंगे और हड्डियां भी तोड़ जाएंगी और हड्डियां भी रेजा रेजा हो जाएंगी, फिर कौन जिंदा करेगा? तो वहां तो दलाइल के साथ दलाइल का जवाब दिया गया, लेकिन यहां पर लहजा कुछ और है। लगता यूं है रब इतने कहर और जलाल में है कि उनके इस सवाल के, उनके इस इतराज के ऊपर जवाब नहीं दिया, बल्कि अपना फैसला नाफिज करते हुए फरमाया, आप लफ्जों पे गौर करें और सिर्फ लफ्जों का तर्जुमा, अल्लाह की आयात का जलाल इंसान के दिल के ऊपर हैबत तारी हो जाती है। कुल इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन लमजमुऊन इला मीकात यौमिन मालूम। वो कहते थे, क्या हमें जब हड्डियां गल सड़ जाएंगी, मट्टी हो जाएंगे, फिर दोबारा इसे उठा के खड़ा किया जाएगा, हमारे अबाओ अजदाद को भी? तो कुरान ने वाज़े कहा, महबूब इनसे कह दो, सिर्फ तुम्हें नहीं, इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन, अगले और पिछले सारे हम इकट्ठे करेंगे। लमजमुऊन इला मीकात यौमिन मालूम, एक वक्त भी मुकर्रर है और दिन भी मुकर्रर है, दिन भी है और वक्त भी है, सब कुछ तयशुदा है और हम वहां तुम्हें जमा करेंगे और तुम्हें इकट्ठा करेंगे। आगे दलील नहीं दी, फिर आगे जोरदार अंदाज में कहा, इन्नकुम अय्युहद्दालूनल मुकद्दिबून, ए गुमराहो, ए झुठलाने वालो, हम तुम्हें जमा करेंगे। और मुखातब करके कहा, लाकिलून मिन शजरिन मिन ज़क्कूम, इधर दलील नहीं दी, कहा तुम्हें इकट्ठा करेंगे, जमा करेंगे। झुठलाने वालों, गुमराहो, लाकिलून मिन शजरिन मिन ज़क्कूम, हम फिर तुम्हें ज़क्कूम जो है वो खिलाएंगे और तुम्हें खानी पड़ेगी वो ज़क्कूम के दरख्त की शाखें तुम्हें निगलनी पड़ेंगी और वो बड़ा कठिन मरहला होगा। इन्ना शजरत ज़क्कूम तामुल असीम कल मुहल यगली फिल बुतून का गलिल हमीम, जब वो ज़क्कूम का जो है वो दरख्त खाने पर मजबूर होंगे, फिर वो खोलता हुआ पानी पिएंगे
اور فرمایا کہ اس وقت کیفیت یہ ہوگی فمالئون منها البطون، ان کے پیٹوں کو اس کے ساتھ بھرا جائے گا، فشاربون علیہ من الحمیم، پھر کھولتا ہوا پانی ان کو پلانے پر مجبور کیا جائے گا۔ 70 سال تک روایات میں آتا ہے کہ جہنمی جہنم کے اندر جو ہے وہ عذابات سہے گا اور چیخے گا، پکارے گا، لیکن 70 سال تک اس کی کوئی پکار نہیں سننے والا ہوگا، اس کی پکار پر کوئی جواب نہیں دے گا۔ 70 سال کے بعد دروغہ جہنم جھڑک کر کہے گا کہ کیا ہے؟ تو وہ کہے گا العطش العطش، مجھے پیاس لگی ہے، مجھے پیاس لگی ہے۔ پھر اس کو پانی دیا جائے گا، اور وہ کون سا پانی ہوگا؟ فشاربون علیہ من الحمیم، اس کو حکمن پینے پر مجبور کیا جائے گا، اور وہ پانی جو ہے وہ اس کی انتڑیوں کو کاٹ دے گا۔ فشاربون شرب الہیم، اور وہ پیے گا اس طرح کہ جس طرح پیاسا اونٹ جو ہے وہ پینے پر مجبور ہوتا ہے اور اس کی پیاس نہیں ختم ہوتی۔ مفسرین نے لکھا ہیم وہ اونٹ ہوتا ہے جس کو بیماری یہ لگ جاتی، وہ جتنا بھی پانی پیتا ہے اس کی طلب اور بڑھتی چلی جاتی، اس کو بیماری یہ لگ جاتی ہے۔ اب مجھے بتائیں، کھولتا ہوا گرم پانی انسان تو ایک گھونٹ نہیں اتار سکتا، اور پانی اتنا کھولتا ہے کہ جو انتڑیاں کاٹ دے گا، لیکن پھر بھی پیے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ رب کا حکم ہوگا اور اس کو پینے پر مجبور کیا جائے گا۔ یہ سارا سخت عذاب بیان کیا، اور آگے قرآن کے لفظ ھذا نزلہم یوم الدین، یہ قیامت والے دن ان کی پہلی ضیافت ہوگی۔ نزل اہل عرب اس کھانے کو کہتے ہیں کہ جب کوئی مہمان آپ کے پاس آئے تو اصل کھانا بعد میں ہوتا ہے، آپ اس کو پہلے شروع میں کوئی چیز پیش کرتے ہیں کہ جناب یہ کھانا شروع کریں۔ ہمارے اسے زبان میں سٹارٹر کہا جاتا ہے کہ وہ جو ہے وہ تھوڑا سا کھانا لے، اصل کھانا آگے ہوتا ہے، کوئی چھوٹی موٹی ہلکی پھلکی چیز دی جاتی ہے تو اس کے بعد اصل کھانا ہوتا ہے۔ قرآن نے وہ لفظ استعمال کیا، سارا عذاب بیان کیا جس کو ہم بہت بڑا عذاب سمجھتے ہیں، لیکن کہا ھذا نزلہم یوم الدین، یہ سارا عذاب نہیں ہے، یہ قیامت کے دن کی پہلی ضیافت ہے جن پر اس کو مجبور کیا جائے گا۔ ذرا غور کیجئے، جو پہلا جھٹکا اتنا زوردار ہے تو پھر آگے جو اصل عذاب ہے وہ کتنا بڑا ہوگا۔ ھذا نزلہم یوم الدین، یہ عذاب ہے قیامت کے دن کا پہلا عذاب ہے جو ان کی ضیافت کے طور پر ان کو دیا جائے گا، اور بڑا کڑا اور سخت عذاب ہوگا۔ اور کتابوں میں آتا ہے کہ اس محمدی صورت کو اللہ عذاب نہیں دے گا، جہنمی جب جہنم میں جائے گی یہ صورت واپس لے جائے گی، اور اس کے عذاب کو بڑا کر دیا جائے گا، 70 کھالیں اس کے جسم کے اوپر ہوں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ عذاب کا مزہ زیادہ چکھے جس نے رب کا انکار کیا ہے، اس پر قہر اور جلال اتنا ہے کہ اس کی اس شکل کو بگاڑ دیا جائے گا۔ اور یہاں تک حدیث میں آتا ہے کہ اس کا ایک دانت جہنمی کی احد پہاڑ جتنی بنا دی جائے گی۔ جس چہرے کے اوپر احد پہاڑ جتنی داڑھ ہوگی اس کا اپنا وجود کتنا ہوگا۔ حدیث میں آتا ہے ایک کندھے سے لے کر دوسرے کندھے تک 3 ماہ کی مسافت تک ایک گھوڑا دوڑے گا، پھر بھی اس کا جب دوسرا کندھا نہیں آئے گا جہنمی کا۔ اتنی بڑی کھال کے ساتھ اس کو لپیٹ کر عذاب دیا جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کا جرم اتنا بڑا تھا کہ اس نے رب العالمین کا انکار کیا تھا، اور یہ سخت عذاب اس کو اس لیے دیا جا رہا ہے۔